अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, खानूजी शहर के मुज़ाफ़ात में ख़ुबानी का फसल का फ्रूट पक चुका है, जिसको उर्फ़ आम हम पश्तो में हम ख़ुबानी बोलते हैं। माशाल्लाह, इसके नीचे साफ शफाफ खारिज का पानी बह रहा है और आप देख रहे हो ये माशाल्लाह बहुत ही बड़ा हुआ है। ये नीचे भी इतना गिरा हुआ है। ये सारे आप देख सकते हो, इसको हम खाते हैं। ये जो पके हुए मीठे मीठे ये सारे इधर नीचे गिरे हुए। ये दो आईजी साहिबान और मौली साहिबान भी इसको एक खूबसूरत साफ शफाफ पानी बह रहा है, इसमें हम इसको धोते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। बिला तशबे एक जन्नत जैसा माहौल है। नीचे साफ शफाफ पानी बह रहा है और ऊपर मीठे ख़ुबानी का दरख्त। वाकई बहुत मीठा है। ستړی مشه تال دی جوړ تکړه خوشحاله سلامت څنګه شای موږ د زردالو کې نه یاد کړی ستا خوش څنګه سال دی څنګه یا شکر دی خیر دی څنګه یاست څنګه دی شایست څه دی جوړ دی یا شکر دی درخت ورونه ګټ شکر ته پروت دی زالو خاندي کته راوړو بمبا موږ ولې به صافي کوو موږ نور څنګه یا شکر دی چاله ول چیرې خو نه یار نه راغلی دا ډیر وخت